तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। मन यक़ूलु मिन वरक़िल जन्नति من ورق الجنة من ورق الجنة من يوم من ولي من مشهد من مثله من نصير من نطفة من ربك من ربهم من لدنه يقول له كتابا يلقاه رجل يسعى هدى وذكرى وجوه يومئذ برحمة منه سراجا منيرا حطة نغفر لكم تا اور طا میں فرق رکھنا ہے. حطة نغفر لكم خلق نعيده محمد رسول الله
इसके ऊपर दो पेश है तो दो पेश पर होंठ गोल करते हैं। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, रऊफुर रहीम, रऊफुर रहीम, मुसद्दिक़न लिमा, मुसद्दिक़न लिमा, वैलुल लिकुल्ली, वैलुल लिकुल्ली मिन बादी, मिन बादी, मिन बक़लिहा, मिन बक़लिहा, अम्बिहुम, अम्बिहुम, ला युनबज़न्ना, ला युनबज़न्ना क़ौलन बलीग़न, क़ौलन बलीग़न, ख़बीरन बसीरन, ख़बीरन बसीरन, जन्नतिन बिरबवतिन, जन्नतिन बिरबवतिन, किरामिन बररतिन, किरामिन बररतिन, हिल्लुम बिहाज़ा, हिल्लुम बिहाज़ा, सुम्मुन बुक्मुन, सुम्मुन बुक्मुन, सदक़ल्लाहुल अज़ीम।